अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। नावल 8 एपिसोड नंबर 14। हैदर का टास्क ये था कि वो नजम चौधरी को पकड़ने के लिए हाना चौधरी को निशाना बनाए और फिर वो नजम चौधरी पर अटैक कर सके। ये रिस्की था काफ़ी, क्योंकि उसे अच्छा नहीं लग रहा था कि वो हाना के जज्बात के साथ खेले, लेकिन ये तरीका ही बेहतर था। हाँ हैदर, तैयार हो? सलमान सीक्रेट रूम में आते हुए बोला। हाँ बिल्कुल, अपनी जैकेट की जिप बंद करते जवाब दिया। वैसे मैं सोच रहा था कि तू भाभी का नंबर तो देता जा, सलमान ने स्क्रीन के ऊपर नज़र रखते मसरूफ़ से अंदाज में कहा। हैदर ने चौंक कर उसे देखा। क्यों? ज़रा तेवरी से पूछा। आफ्टर ऑल जीनिया थी, उसकी चाहत, उसकी बीवी, ऐसे कैसे नंबर देते? वो इसलिए कि मैं उन्हें तेरी करतूतें बताऊंगा, शरारती नज़रों से हैदर को देखते कहा। कौन सी करतूत? हैदर ने नासमझी से पूछा। यही जो तूने हाना से फ्लर्ट करना है जाकर, सलमान ने आंख दबाते कहा। हैदर का कहका लग गया। बेगैरत, अगर उसे पता लग गया ना मैं क्या कर रहा हूँ तो इसने ये नहीं देखना कि मैं मिशन पर हूँ, मुझे उसी वक्त वापस बुला लेना है और बाढ़ में भेजेगी फ़ौज को। हैदर हंसते हुए बता रहा था। वैसे तूने भी तो नादर एरियाज में जाना है, वहीं तो हाना का कैंप लगा है, मिल लेना भाभी से। सलमान कुर्सी पर बैठ गया और एक दोस्ताना मशवरा दिया। शायद क्योंकि मुझे ये नहीं पता कि एग्जैक्ट कितने दिन का सर्वे था उनका, हैदर ने गन को पॉकेट में रखते कहा। अच्छा चल, अल्लाह की मान, इंशाल्लाह हम ही जीतेंगे। सलमान उठकर उसके गले लगा। इंशाल्लाह, हैदर ने जोश से कहा और वो नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ निकल गया ताकि हाना चौधरी तक पहुंच सके। गुड मॉर्निंग, कशिश दरवाजे को धकेलती बोली कि जुल्करनैन ने मुड़कर होंठों पर उंगली रखी। जाहिर है जीनिया सो रही थी, उसे उठाना बहुत बुरी बात थी। सॉरी, कशिश ने कान को पकड़ते सरगोशी की और दबे कदमों से उसके पास आई। बेड पर सोए हुए वजूद पर नज़र दोहराई और मुतासिर कुन नज़रों से जुल्करनैन को देखा जो उसे ही देख रहा था। क्या बात है कैप्टन, आपकी महबूबा तो बहुत हसीन है। इसके साथ सोफे पर बैठते शरारती अंदाज से कहा तो ना चाहते हुए भी जुल्करनैन के लबों पर हंसी आ गई। मुझे पता है, कशिश की तरफ देखते कहा। हुआ क्या इसे? अब संजीदगी से पूछा। जो नहीं होना चाहिए था। इस मंजर को याद करते दोबारा जुल्करनैन का जबड़ा तन गया था। ये तुम फौजी लोग कितने शोखे होते हो वैसे, इसकी तरफ तीखी आंखों से देखते कहा। क्या मतलब? जुल्करनैन ने उलझन ज़दा नज़रों से देखा। हाँ, जहाँ लड़की देखी वहाँ हीरोपंती शुरू, वहाँ डायलॉगबाजी शुरू। सोफे की टेक से कमर लगाते बड़े मज़े से वो जुल्करनैन की बेइज्जती सी कर गई थी। एक्सक्यूज़ मी, मैंने कहाँ से हीरोपंती दिखाई? कब डायलॉग मारा? इसकी तरफ गुस्से से देखते कहा। अभी मैंने सिंपल सा सादा सा सवाल किया कि इसे क्या हुआ है, बजाय तरीके से जवाब देने के वही जो नहीं होना चाहिए था। बारी आवाज़ में नकल उतारी। तुम ना उठो यहाँ से, क्यों आई हो? जुल्करनैन को तो गुस्सा ही चढ़ गया था। ये लड़की कोई मौका नहीं जाने देती थी इसकी बेइज्जती करने का। जुल्करनैन का ध्यान दोबारा जीनिया की तरफ हो गया। कशिश ने मुंह बनाकर उसे देखा। वैसे नैन यार, क्या वो जानती है कि बचपन में तुम्हारे साथ उसकी मंगनी हुई थी, या बात पक्की वक्की, वट एवर जो भी हुआ था पता है उसे? कशिश ने संजीदगी से कहा। हमारे पेरेंट्स ने ये फैसला लिया था कि जब हम बड़े होंगे तो शादी करेंगे। इसके बाद मुझे ज़िंदगी बड़ी दूर ले आई, लेकिन मैं इस वक्त के फैसले पर आज भी कायम हूँ। ये तो नहीं पता कि इसे इल्म है या नहीं, पर मुझे यकीन है वो मेरी मोहब्बत ज़रूर अपनाएगी। जुल्करनैन जीनिया के चेहरे को मोहब्बत से देखते बोला। बेशक उसकी आंखों के जज्बात बखूबी देख रही थी और ये भी कि जुल्करनैन अपने जज्बात का खरा इंसान था, और अगर उसे ना याद हुआ तो? कशिश ने सवाल किया। जुल्करनैन के चेहरे से मुस्कुराहट सिमटी मगर जवाब नहीं दिया। अगर उसे किसी और में दिलचस्पी हुई तो? फिर सवाल किया। जुल्करनैन ने हरासा नज़रों से उसे देखा, जैसे इस सवाल को ना सुनने की सकत थी ना ही सोचने की। कशिश ने उसका हाथ अपने हाथ में लिया। तो क्या करोगे? संजीदगी से सवाल दोबारा किया। मुझे नहीं लगता ऐसा होगा। उसकी पकड़ कशिश के हाथ पर मजबूत हुई थी। कशिश ने अपने हाथ को देखा जो वो मजबूती से पकड़ चुका था। तुम्हारी खुशियों की दुआ करती हूँ नैन, लेकिन ये सच हुआ तो? कशिश ने उसके हाथ से अपना हाथ निकालना चाहा कि जुल्करनैन ने और ग्रिप्स मजबूत कर ली। दुआ करो कि ऐसा कभी ना हो। तुम जब भी दुआ करती हो मेरे लिए वो पूरी होती है। दुआ करो वो मेरी रहे, बस। इसके हाथ को अपने हाथों में लेते हुए किसी मासूम बच्चे से कम नहीं लग रहा था। कशिश ने उसकी आंखों में खो देने का डर देखा। ज़रूर, इसकी आंखों से निकलती नमी को अपने हाथों की उंगलियों से समेटा। डोंट वरी, इसके गाल पर हाथ रखते प्यार से कहा तो वह उस बात में सर हिला गया। इसका दिल रोने को था, क्या कैप्टन था, वो रो नहीं सकता था। कशिश ने उसके कंधे पर सर रख दिया। उसके दुख, दर्द, खुशी हर पल की साथी थी। वो तो उसकी आंखों के बदलते जाविये से समझ जाती थी कि जुल्करनैन की क्या सोच है इस वक्त। इसके चेहरे को पढ़ लेती थी। अब भी वो उसके दर्द को चुन रही थी, बिना कुछ बोले, बिना कुछ कहे, बस खामोशी से उसे अपना साथ दे रही थी। अच्छे और खरे दोस्त यही तो होते हैं जो बिना किसी गर्ज के, बिना किसी मतलब के साथ होता है। तुम्हारी ड्यूटी है क्या? इसके मोबाइल पर चमकते नाम पर वो बोला। जुल्करनैन का सर कशिश के सर पर था। लेकिन तुमसे ज़रूरी नहीं, कॉल कट करते कहा। चली जाओ कशिश, डॉक्टर हो तुम, मेरे से कहीं ज़्यादा गुना तुम्हारे मरीज़ों को ज़रूरत है तुम्हारी। इसके हाथ से अपना हाथ निकालते कहा। तुम अहम हो, कशिश खड़े होते संजीदगी से बोली। मुझे पता है। मुस्कुराकर उसकी तरफ पंच किया तो उसने भी हंसकर पंच से पंच मिलाया और तेज़ी से बाहर चली गई। कागान के इलाके के पास से गुजरते हुए इसका दिल तो बहुत किया कि वो मिल ले जीनिया से, लेकिन वो जानता था कि मुश्किल हो जाएगी। इसने अगर जीनिया को देख लिया तो इसका दिल बेईमान हो जाएगा। वो नहीं मिल सकता था। इसे अपने मिशन पर ध्यान देना था जो ज़रूरी था।
اس کا رخ اب سوات کی طرف تھا۔ وہاں کے مقامی لوگوں کی طرح اس نے حلیہ بنا رکھا تھا۔ اسے اپنا ٹارگٹ نظر آ رہا تھا۔ اسے کسی بھی طرح ہانا چودھری سے دوستی کرنی تھی، اسے اپنی محبت کے جال میں پھنسانا تھا، اور اگر نجم چودھری کو پکڑنے کے چکروں میں اسے ہانا سے شادی بھی کرنی پڑتی تو وہ کر لیتا، اسے کوئی مسئلہ نہ ہوتا۔ یہ پھر بات کی بات ہوتی کہ یہ سب کیسے سنبھالنا ہے۔ اس کا رخ اب سوات میں لگے میڈیکل کیمپ کی طرف تھا۔ ہانا ایک خوبصورت لڑکی تھی، سب سے بڑھ کر وہ اپنے بھائی کی رازدار تھی۔ ایسے میں ہانا کو اپنے جال میں پھنسانا بے حد ضروری تھا۔ کیا حال ہے میڈم جی؟ حیدر نے مسکرا کر اخلاق سے چور لہجے میں کہا۔ ہانا جو کسی مریض کو چیک کر رہی تھی، آواز پر پلٹ کر اسے دیکھا۔ ہانا نے اسے اوپر سے لے کر نیچے تک دیکھا۔ عام مقامیوں کی نسبت وہ کافی خوبصورت اور کشش رکھتا تھا۔ سفید شلوار قمیض، سر پر مقامی ٹوپی، کندھوں پر کالی شال، کالی واسکٹ، پیروں میں پختون جوتا۔ وہ ایک جوان حسین مرد لگ رہا تھا، اور ہانا اس جوان ہیزل آنکھوں والے لڑکے کے اثر میں ضرور آئی تھی۔ اس کی شرارت اور جذبات سے چور آنکھیں اور آنچ دیتا لہجہ، کیسے نہ اس کی شخصیت ہانا چودھری کے دل میں اترتی۔ لیکن پھر خود کو سنبھال بھی لیا، یہ ضروری تھا۔ جی آپ؟ اس نے تعارف پوچھا۔ محترمہ، اس امیر زادے کو نواب فارس ولی کہتے ہیں، اور ہماری قسمت کا حسین اتفاق ہے کہ آپ جیسی حسین دوشیزہ ہماری سرزمین پر اپنے کیمپ کے ساتھ موجود ہیں۔ میٹھی الفاظ اور جذبات سے چور لہجے میں اپنا تعارف کروایا۔ ہانا تو اس کے انداز پر ٹھہر سی گئی۔ اس نے لڑکے دیکھے تھے جو خود کے تعارف میں ہمیشہ ناچیز کا لفظ استعمال کرتے تھے، لیکن یہ کمال بندہ تھا جس نے اپنا تعارف امیر زادے کے لفظ سے کیا تھا۔ ویسے یہ پہلی بار ہوا تھا کہ کوئی لڑکا خود کو ناچیز کہنے کی بجائے اپنی تعریف میں امیر زادہ لگا رہا تھا۔ ہانا کو یہ دلچسپ بندہ اچھا لگا تھا۔ صاحبہ جی، ہم جو ہیں وہی ہیں۔ سامنے حسین صاحبہ ہو اور ہم نواب زادے اپنی تعریف جھوٹی کریں تو نقصان ہے سراسر۔ بازوؤں کے کف موڑتے آنچ دیتے انداز میں کہا۔ اتنا بھی کیا غرور محترم؟ ہانا نے ایک ادا سے بالوں کو جھٹکا تھا۔ ہاں ہاں جناب، غرور تو خدا کو جچتا ہے، ہم تو بس نواب زادے ہیں۔ ذرا سے سر جھکا کر وہ ہانا چودھری کے دل کی دنیا فتح کر گیا تھا۔ ویسے سوات میں نواب کیسے؟ اپنے دل کی دھڑکن پر قابو پاتے وہ فرسٹ ایڈ باکس کی طرف بڑھتے بولی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ سمجھے کہ ہانا اپنے دل کو سنبھال نہیں پا رہی۔ اس کی گہری ہیزل آنکھوں میں جو خمار ہے وہ اسے پاگل کر رہا تھا۔ کیوں صاحبہ جی، نواب زادوں کو منع ہے سوات میں رہنا؟ اس کی طرف ذرا جھکتے ہوئے گمبھیرتا سے کہا۔ ہانا اپنی جگہ بکھلا گئی، دل تو جیسے پسلیاں توڑ کر باہر نکلنے کو تیار تھا۔ نہیں جی، بالکل نہیں، منع تو نہیں ہے۔ ہانا فوراً سے سائڈ سے نکلتی کیمپ سے باہر آ گئی۔ حیدر نے اسے جانچتی نظروں سے دیکھا۔ یہ تو وہ جان گیا تھا کہ ہانا اس سے متاثر ہو چکی تھی۔ اب یہ کوئی مشکل ٹاسک نہیں تھا۔ ویسے آپ صاحبہ نے اپنا تعارف تو کروایا نہیں، وہ اس کے پیچھے آتا بولا۔ ہانا چودھری۔ ہانا نے نام بتایا اور خاموش ہو گئی۔ ویسے نام تو خوبصورت ہے، ان حسین رخساروں کی طرح۔ آنکھوں کے اشارے سے اس کے گالوں کی طرف اشارہ کیا۔ ہانا اس بات پر سرخ ہو گئی۔ اس کا انداز ہی تھا جو اسے سرخ کر رہا تھا۔ وہ کینیڈا، لندن جیسی جگہ سے ہو آئی تھی، اس کی تعریف ہوتی رہتی تھی، لیکن جو تعریف اس وقت فارس ولی نے کی تھی وہ اسے اندر تک سرشار کر گئی تھی۔ شکریہ، لیکن مجھے صاحبہ آج تک کسی نے نہیں بلایا، اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے مسکراتے کہا۔ اب وہ دونوں ہلکے ہلکے قدم لے رہے تھے۔ نواب فارس ولی کے الفاظ آج تک کسی نے کاپی نہیں کیے، کیونکہ کوئی ایسا پیدا ہی نہیں ہوا جو ہم جیسا بول سکے۔ یہ تو ایک خوبصورت سا نام ہے، ایک حسین دلربا کے لیے، اس کا ساتھ قدم لیتے میٹھے انداز سے کہا۔ اس کے الفاظ ہانا کے ہونٹوں پر تبسم بکھیر کے اس کے گال دہک اٹھے تھے۔ کیا آپ پڑھے لکھے ہیں؟ اس کی شخصیت کے بارے میں جاننا اچھا لگ رہا تھا۔ جی جناب، بس اپنی پسند سے ہم نے لندن سے الیکٹرانک میڈیا میں ماسٹر کیا ہے اور اب اپنا بزنس ہے۔ مسکراہٹ لبوں پر قائم تھی جو ہانا کو اپنے سحر میں جکڑ رہی تھی۔ نائس، لیکن سوات میں کیسے؟ اس کی طرف مسکراتی نظروں سے دیکھتے سوال کیا۔ میں تو بابا سے ملنے آیا تھا، کل ہی آیا ہوں، لیکن مجھے کیا خبر تھی کہ ایک افسرہ مل جائے گی۔ فارس نے مسکرا کر اسے دیکھا، جس پر وہ پھر سے گلنار ہو گئی تھی۔ آپ مجھ پر لائن مار رہے ہیں؟ ہانا نے شرارتی انداز سے پوچھا۔ فارس نے کہکا لگایا۔ صاحبہ، کیا کبھی کسی خوبرو مرد کو کسی پر لائن مارتے دیکھا ہے؟ میں نواب ہوں، لائن نہیں مارتا، صرف تعریف کرتا ہوں، ہنستے ہوئے جواب دیا۔ ہانا بھی اس کی بات پر ہنس دی۔ آپ کافی دلچسپ ہیں، اپنے بالوں میں پھر سے ہاتھ پھیرتے مسکراتے کہا اور پلٹی۔ صاحبہ جی، پیچھے سے فارس کی گمبھیر آواز نے اسے رکنے پر مجبور کر دیا۔ اب کیا کبوتروں کے ذریعے آپ تک آنا پڑے گا؟ اور وہ کمر پر ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ ہانا پلٹی اور اسے دیکھا جو دل فنا کر دینے والی مسکان سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ مسکراتی اس تک آئی تھی اور اپنا ہاتھ پھیلایا۔ فارس نے مسکرا کر اس کے ہاتھ میں اپنا آئی فون رکھا۔ ہانا نے اپنا نمبر ڈائل کیا اور اپنا نام صاحبہ کے نام سے ایڈ کیا۔ اسے بہت پسند آیا تھا اپنے لیے یہ نام، اور وہ بھی فارس ولی کی زبان سے، شیرینی جیسا تھا۔ ہانا نے موبائل واپس اس کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ ایک گہری نظر اس پر ڈال کر وہ ہنستے ہوئے پلٹ گئی۔ کیا خواہش تھی کہ ایسی شرم، ایسی ادائیں میں زینی میں دیکھوں جو مجھے بہت ترساتی ہے، اور ایک یہ ہے اتنی آرام سے ٹریپ ہو گئی۔ اس کی پشت کو گھڑتے وہ سوچ رہا تھا۔